इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज 27वीं साल गेला है, यानी 27 साल पहले हम थोड़े से लोगों ने यहां हॉलीडे इन लाहौर के अंदर अपनी पार्टी को लॉन्च किया और कोई भी ये नहीं समझता था कि ये कभी भी पार्टी कामयाब होगी। तो जो अभी आप सब बैठे हुए हैं और हमारा नौजवान, सबसे ज्यादा तहरीक इंसाफ में हमारे नौजवान हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि जब हमने 27 साल पहले पार्टी शुरू की तो ज्यादातर कोई 14 साल तक हमारा मजाक उड़ता रहा था। पहली इलेक्शन हुई 97 में, नई नई पार्टी थी, एक सीट भी नहीं मिली। दूसरी इलेक्शन 2002 में हुई, एक सीट मिली और ज्यादातर लोगों ने समझा कि अब ये पार्टी अब खत्म हो जाएगी और बड़े लोग छोड़ गए। ये भी मैं आपको बता दूं, पहली इलेक्शन में लोग जमा हुए, इलेक्शन हारे, 90% लोग छोड़ गए। दूसरी इलेक्शन हुई, फिर हारे, 95% लोग छोड़ गए। तो थोड़े से लोग रह गए थे हमारे 2002 इलेक्शन के बाद। फिर आहिस्ता आहिस्ता 3-4 साल के बाद फिर पार्टी बनाने की कोशिश की और फिर जब 2008 का इलेक्शन हमने बॉयकॉट किया तो लोगों ने फिर समझा कि अब ये पार्टी खत्म। हमने अपने उस वक्त आजाद अदलिया के लिए इलेक्शन को बॉयकॉट किया और जब एक दफा इलेक्शन से बॉयकॉट करते तो लोग समझते पार्टी खत्म हो जाएगी। लेकिन 2013 में पहली दफा पार्टी ने सीटें ली, पख्तूनख्वा की हुकूमत हमने संभाली और उसके बाद 2018 का इलेक्शन हम जीते। 3.5 साल हमने गवर्नमेंट में गुजारे और पिछला 1 साल, अभी फैसल आप बात कर रहे थे कि हमारा सबसे मुश्किल टाइम कौन सा गुजरा है। जो पार्टी पहला इलेक्शन हार जाए और एक सीट भी ना मिले तो उसका मुश्किल वक्त उधर से ही शुरू हो जाता था, क्योंकि लोग आपके पास कौन आता है किसी पार्टी में जिसकी एक सीट भी नहीं है। उसके बाद दूसरा इलेक्शन, जब दूसरा इलेक्शन सिर्फ एक सीट मिली तो लोगों ने समझा कि अब ये पार्टी खत्म हो गई। आप और जो कई हमारे पार्टी में आ भी रहे थे वो भी भाग गए और फिर आहिस्ता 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 जब 2008 में कोई हमारी थोड़ी पार्टी बनने लगी, हमने बॉयकॉट कर दिया। फिर लोगों ने समझा पार्टी खत्म हो गई है और फिर 2010 के बाद एक अवाम के अंदर पहली दफा तहरीक इंसाफ के नजरिए का शऊर आना शुरू हुआ। तो मैं आज आप सब अपने नौजवानों को, हमारी ख्वातीन को जो सारे पाकिस्तान में ये देख रही हैं, हमारी 27वीं सालगिरह के आहिस्ता आहिस्ता लोगों को समझ आनी शुरू हुई कि हमारा पार्टी बनाने का मकसद क्या था। और फिर 2011 में जो एक हमारा मीनार पाकिस्तान का जलसा हुआ, वो सारे पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा हुआ कि कोई भी ये नहीं समझ रहा था कि मीनार पाकिस्तान एक पार्टी भर देगी। ये याद रखें कि अभी तक ये दोनों बड़ी पार्टीज ये अभी तक मीनार पाकिस्तान नहीं भर सकी। नून लीग, नवाज शरीफ कहता है हम पंजाब और लाहौर की पार्टी हैं, लेकिन नवाज शरीफ आज तक मीनार पाकिस्तान में जलसा नहीं कर सका। तो जब 2011 में हमारा जलसा हुआ तो वो पहली दफा पाकिस्तान के सियासतदान जो थे, जो ज्यादातर हमारा मजाक उड़ाते थे, जिनको इलेक्टेबल्स कहते हैं, उनको पहली दफा नजर आया कि ये तो अवाम इस पार्टी के साथ आ रही है। तो फिर हमारे अंदर इलेक्टेबल्स ने आना शुरू किया, जिनके हल्के थे, जो अब तक जकड़े हुए थे दो पार्टीज के बीच में, तो कई उनमें से वो तंग थे दो पार्टी से। ये खानदानी पार्टीज जो दो बनी हुई थी, जरदारी भुट्टो और दूसरी तरफ शरीफों की, तो लोग इनसे तंग आ चुके थे। तो कई लोगों ने तब आना शुरू किया। वो सिर्फ इसलिए नहीं आ रहे थे कि वो समझते थे कि तहरीक इंसाफ जीत ही नहीं सकती।
اور اس کے بعد پھر ہماری ایک اور سٹرگل شروع ہوئی. لیکن جو ہمیں 2013 میں پختونخوا کی حکومت ملی، یہ یاد رکھیں کہ پختونخوا کا ریکارڈ ہے کہ وہ دوسری باری نہیں گورنمنٹ کو دیتے. ہم وہ پہلی پارٹی تھی جس نے دوسری باری صرف گورنمنٹ نہیں بنی، 2/3 اکثریت دی پختونخوا کے لوگوں نے. اور اس کے بعد 2018 میں ہم الیکشن جیت گئے. تو میں پہلے تو یہ بتانا چاہتا ہوں، یہ سب کے لیے میں 2-3 چیزیں آج کہوں گا، اس کے بعد میں آپ کے سوال بھی لیتا رہوں گا. لیکن جو میں آپ سے اصل بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہمارے جب 2018 کا ہم الیکشن جیتے تو مسلسل انہوں نے یہ جو چوروں کا جو یہ ٹولہ ہے، انہوں نے کہا جی یہ سلیکٹڈ حکومت ہے کہ یہ الیکشن میں دھاندلی کی گئی ہے. 2013 میں الیکشن میں دھاندلی کی گئی. اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کے ساتھ کھڑی تھی. ہم نے صرف 4 حلقے مانگے تھے ان سے کہ اگر آپ یہ 4 حلقے کھول دیں تو ہم الیکشن مان جائیں گے. کیونکہ انہوں نے دھاندلی کی تھی، انہوں نے وہ 4 حلقے نہیں کھولے. اور جب عدالتوں میں جا کے 2-2 سال کے بعد وہ حلقے کھلے، چاروں میں دھاندلی تھی. دھاندلی پوری ان کو کی الیکشن جتانے کے لیے. نون لیگ کی ایک خاصیت یہ ہے کہ یہ امپائر کے بغیر میچ ہی نہیں کھیل سکتے، ان کو امپائر ساتھ ملانا پڑتا ہے. میں جب ہماری جب 2018 میں حکومت آئی اور انہوں نے کہا جی آپ نے دھاندلی کی، میں نے کہا الیکشن کھول دو. ہم نے ان کو کہا، ہم نے کہا بتاؤ کون سے حلقوں میں ہوئی ہے، بھاگ گئے. پھر 2 سال میں نے کوشش کی کہ ای وی ایم مشینز آئیں. تو تحریک انصاف کے لوگوں یہ سمجھ جاؤ ای وی ایم مشین کا کیا مطلب ہے. اگر ای وی ایم مشین آ جاتی 90% دھاندلی ختم ہو جاتی ہے. آپ وہ دھاندلی کر ہی نہیں سکتے جو آج ہوتی ہے، کیونکہ ای وی ایم مشین کا مطلب ہوتا ہے جیسی الیکشن کا ٹائم ختم ہوا، بٹن دبایا، رزلٹ آ گیا. دھاندلی ہوتی ساری جیسی الیکشن ختم ہوتی ہے اور رزلٹ اناؤنس کرنے کے بیچ میں ساری دھاندلی ادھر ہوتی ہے. میں نے 2 سال کوشش کرتا رہا کہ ای وی ایم مشین آئے. یہ الیکشن کمیشن، اس کے پیچھے ہینڈلرز بیٹھے تھے اور یہ دونوں مین پارٹیز، ان سب نے مل کے ای وی ایم مشین نہیں آنے دی. ہم نے قانون بھی بنا دیا، انہوں نے آ کے قانون ختم کر دیا کیونکہ انہوں نے بوگس ووٹس رکھوائی ہوئی ہیں. یہ دھاندلی کر کے جیتنے والے لوگ ہیں اور اسی لیے ہم نے ہماری پوری کوشش کے بغیر انہوں نے ای وی ایم مشینز نہیں آنے دی. میں آپ سب کے لیے ایک اور بھی بات بتا دوں کہ تقریباً 200 سالہ کرکٹ کی تاریخ میں عمران خان وہ کیپٹن ہے جو نیوٹرل امپائر لے کے آیا تھا. ہمارا وہ ملک ہے جس نے پہلی دفعہ نیوٹرل امپائر کھڑے کیے تھے. آج ساری دنیا میں نیوٹرل امپائر ہے، پہلے نہیں ہوتا تھا. تو ہماری تو کوشش تھی، میں تو چاہتا تھا الیکشن ہم جیتے تو فری اینڈ فیئر الیکشن جیتے. اور اب دیکھ لیں، یہ جو کہتے تھے کہ سلیکٹڈ ہے، اب میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ اب میدان میں آؤ. اسٹیبلشمنٹ تو آپ کے ساتھ کھڑی ہے، اسٹیبلشمنٹ تمہارے ساتھ کھڑی بھی ہو، میں چیلنج کرتا ہوں آؤ الیکشن لڑیں. ہم نے 37 بائی الیکشنز میں سے 31 جیت چکے ہیں. 37 میں سے 30 بائی الیکشن ہم جیت چکے ہیں. اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ کھڑی تھی، الیکشن کمیشن ان کے ساتھ تھی، امپائر ملا کے بھی یہ میچ ہار گئے ہیں. تو میں پھر چیلنج کرتا ہوں کہ الیکشن سے بھاگو نہ، سب کچھ تمہارے ساتھ ہے، امپائر ساتھ ہیں. اس کے باوجود میں چیلنج کرتا ہوں کہ آؤ میدان میں الیکشنز میں آؤ. اور دوسرا، میں یہ جو لندن میں جب ملک میں مشکل پڑتی ہے لندن بھاگ جاتا ہے. پہلے بھی لندن بھاگ گیا تھا جب مشرف کے دور میں، جب اس کے اوپر کرپشن کیس آیا، حدیبیہ پیپر مل، تب باہر بھاگ گیا.
اب پھر جیسے ہی اس کے اوپر عدالت نے اس کے اوپر فیصلہ کر دیا، یہ مجرم بن گیا، سزا یافتہ بن گیا، پھر اس نے ڈرامے کیے اور بالی ووڈ کی ایکٹنگ کر کے وہ پلیٹلٹس دکھا کے پھر باہر بھاگ گیا۔ تو یہ جو لوگ ہیں ان کا پاکستان میں رہنا ہی نہیں ہے۔ بزنسز باہر ہیں، بچے باہر ہیں، علاج باہر ہے، شاپنگ باہر ہے، ریسٹورنٹس باہر ہیں، عیدیں باہر ہیں، اور یہ آ کے پاکستان کے اوپر فیصلہ کر رہے ہیں کہ جی کیا ہونا چاہیے، الیکشن کب ہونا چاہیے، کس کو سزا دینی چاہیے، حکم دے رہے ہیں کہ اس کو سزا دو، کہہ رہے ہیں اس کو کہ جناب ہمیں جب تک عمران خان جیل میں نہیں جاتا یا راستے سے نہیں ہٹ جاتا تو لیول پلینگ فیلڈ نہیں بنے گی۔ یہ حکم دے رہے ہیں یہ باپ بیٹی۔ یہ ملک کا آج حال ہے کہ جرائم پیشہ لوگ، سزا یافتہ لوگ ملک کے اوپر فیصلے کروا رہے ہیں۔ تو میں تو یہ صرف آپ کو بتایا تھا کہ ہمارا جو سفر ہے، اب میں اپنی ساری قوم کو مختصراً بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا نظریہ کیا تھا 27 سال پہلے۔ یہ کیا، آپ جب سب تحریک انصاف کے ساتھ ہیں، ہم کیوں ہیں، ہمارا مقصد کہ ہم نے ملک ٹھیک کیسے کرنا ہے۔ جو میں 27 سال پہلے کہہ رہا تھا وہ میں آج آپ کو کہہ رہا ہوں۔ دیکھیں ملک، خوشحال ملک ہوگا کیسے؟ وہ تو میں نے انصاف کی تحریک 27 سال پہلے آپ سب کو کہا کہ جب تک انصاف نہیں ہوگا، انصاف کے بغیر خوشحالی نہ آئے گی، یا جمہوریت آئے گی، نہ آزادی آئے گی۔ لیکن میں آج تھوڑا سا آپ کو تفصیل میں بیان کرنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے، کیونکہ یہاں لوگوں نے آزاد معاشرے نہیں دیکھے۔ اگر آپ پاکستان میں ہی رہے ہیں تو آپ کو نہیں پتا کہ آزاد معاشرہ کیا ہوتا ہے۔ میں اگر برطانیہ 18 سال کی عمر میں پڑھنے نہ جاتا اور کرکٹ کھیلنے نہ جاتا تو مجھے بھی نہیں پتا چلنا تھا۔ تو آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ جب انصاف آتا ہے تو تین چیزیں ہوتی ہیں۔ انصاف آتا ہے تو لوگ آزاد ہو جاتے ہیں۔ آزاد کیسے ہوتے ہیں؟ کیونکہ ان کے حقوق کی تفویض کی جاتی ہے۔ ان کا انصاف کا نظام بنیادی حقوق کا تحفظ کرتا ہے، اور جب تحفظ ہوتا ہے، لوگ اگر اپنے ٹیکس دیں، قانون کے اوپر چلیں، اس کے بعد ان کو کوئی فکر نہیں ہوتی، وہ آزاد شہری بن جاتے ہیں۔ وہ محنت کریں اس کا پھل ملتا ہے۔ اور دوسری طرف اگر کوئی طاقتور ہو، اگر وہ قانون توڑے تو وہ ان کا انصاف کا نظام پکڑ لیتا ہے ان کو۔ وہاں کوئی یہ نہیں کہہ سکتا قانون توڑ کے کہ پتہ نہیں میں کون ہوں۔ ادھر یہ نہیں کہہ سکتے۔ وہ برطانیہ کے اندر کوئین کے بیٹوں کو بھی، شہزادوں کو بھی فائن ہو جاتا ہے اگر وہ قانون توڑے۔ اصل میں وہ سنت پہ چل رہے ہیں جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میری بیٹی بھی چوری کرے تو سزا ملے گی۔ تو وہ جو معاشرے ہیں وہاں انصاف ہے، انصاف کی وجہ سے آزادی ہے۔ جو یہاں سے ہمارے پاکستانی جاتے، اور میں 50 سال سے دیکھتا برطانیہ میں کہ لیبر کرنے آتے ہیں، مزدوری کرنے آتے تھے، تھوڑی دیر دیکھتے دیکھتے وہ محنت کرتے تھے، وہ اوپر جانا شروع ہو جاتے تھے۔ ان کو پتا چلتا تھا کہ محنت کا پھل ملے گا یہاں، تو وہ محنت کرتے تھے، زیادہ محنت کرتے تھے۔ ہر 5 سال کے بعد ان کی زندگی بہتر ہو جاتی، خوشحال ہونا شروع ہو جاتے تھے، بچے ان کے اچھے اسکولوں میں پڑھ کے وہ ڈاکٹرز بن جاتے تھے۔ تو ان کو میں نے بدلتے دیکھا ہے۔ اس لیے نہیں کہ وہاں کوئی پیسے بانٹ رہا ہے، اس لیے کہ وہاں معاشروں کے اندر کیونکہ انصاف ہے، محنت کا پھل ملتا ہے۔ وہاں جو محنت کرتا ہے وہ اوپر جا سکتا ہے۔ تو یہاں ہمارا یہی مسئلہ ہے، ہم محنت بھی کریں اوپر نہیں جا سکتے، کیونکہ سسٹم ایسا بنا ہوا ہے، وہ محنت کو پیسے نہیں دیتا۔ ہمارے سسٹم میں کرپٹ لوگ پیسے بناتے ہیں، ان سسٹم میں کرپٹ آدمی پیسے نہیں بنا سکتا۔ وہاں وہ بڑے چوروں کو این آر او نہیں دیتے۔ اس سسٹم کے اندر سب کو محنت کرنی پڑتی ہے، کیونکہ وہاں جو چوری کرے طاقتور یا کمزور اس کو سزا ملتی ہے۔ تو وہ سزا، کیونکہ سزا ملتی ہے، وہ سارے محنت کرتے ہیں۔ وہاں معاشروں میں لوگ محنت کرتے ہیں، ان کا ملک اوپر چلا جاتا ہے۔
अपनी तरह मुल्क उठा के देख लें, सबसे ज्यादा पैसे वाले लोग आपके असेंबलियों में बैठे हुए हैं। मुझे बताएं इनमें से कितनों ने कितनी पढ़ाई की है, कितनी मेहनत की है, कितने काम किए हैं। जब काम किए बगैर ही पैसा बन जाएगा और जब आपको पकड़ने आएंगे तो आप एनआरओ ले लेंगे, तो मेहनत कौन करेगा? मेहनत करे क्यों कोई? क्यों वो पहले पढ़ाई करे 14 साल, फिर वो सुबह से लेकर शाम तक काम करे, थोड़ा सा टाइम हो शाम बीवी बच्चों के लिए, वो क्यों मेहनत करे जब आराम से एक खांचा मारा और अरबों रुपया बन गया? तो वो माशरे तबाह हो जाते हैं क्योंकि मेहनत ही खत्म हो जाती है। जब मेहनत का फल मिलता नहीं और चोरी का फल मिलता है, करप्शन से पैसा बनता है, रिश्वत से पैसा बनता है, वो माशरा का कोई मुस्तकबिल नहीं होता। तो जो पाकिस्तान में हो रहा है आज, क्योंकि हमारे मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं है, इंसाफ नहीं है। हमारे मुल्क जब से ये चोर ऊपर आए हैं, जब से इन चोरों को जनरल बाजवा ने हमारे ऊपर मुसल्लत किया अपनी एक्सटेंशन लेने के लिए, इन लोगों ने इस मुल्क में ऐसी तबाही मचाई है, माइशत की तबाही मचाई है। और ये जो लोग ऊपर बैठ गए हैं, 9 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़ के चले गए हैं। और ये वो 9 लाख पाकिस्तानी हैं जो प्रोफेशनल्स हैं, जो दुनिया में कहीं भी जाएं तो उनको नौकरियां मिल जाएंगी, जिनके ऊपर इस कौम ने पैसा खर्च किया उनको तालीम देने के लिए। वो प्रोफेशनल जब मुल्क छोड़ के चले जाएं तो वो मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा? और ये जाके दूसरे मुल्कों का फायदा करवा रहे हैं। ये जिधर जाके नौकरियां करेंगे उधर फायदा होगा। हमारी बिजनेसेस छोड़ के जा रही है मुल्क। एक दुबई का इलाका अलाइन, उधर से उनका एक मैनेजर आया, वो मुझे कह रहा था जो पिछले 8-9 महीने में पाकिस्तानियों ने सरमायाकारी की है दुबई के अंदर, वो पिछले 10 साल में नहीं की। तो जब आप हमारे मुल्क में जब तक इंसाफ नहीं होता, हम आगे बढ़ नहीं सकते। और ये 27 साल पहले, क्योंकि मैंने बरतानिया में इंसाफ का निजाम देखा था, इसलिए मैंने अपनी पार्टी का नाम रखा था इंसाफ की तहरीक। क्योंकि अगर एक चीज हमें चाहिए खुशहाली के लिए, मुल्क को खड़ा करने के लिए, वो एक चीज है इंसाफ। और इसके लिए आज आप सारे मेरे साथ मिलकर जद्दोजहद कर रहे हैं। हम अभी वहां पहुंचे नहीं हैं। हमने कोशिश की और हमें कुर्बानियां देनी पड़ेंगी, क्योंकि ऊपर कब्जा हो गया है। उन लोगों का कब्जा हो गया जो जाती मफादात के लिए इस मुल्क को तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं। उनके सिर्फ अपने फायदे हैं। ये 2 जमातों के हेड है सिर्फ अपने एनआरओ लेने के लिए, क्योंकि 1100 अरब रुपए की इन सारों ने चोरी अपनी माफ करवाई है। उस चोरी को जो माफ करवाया है बचाने के लिए कि कहीं इमरान खान ना आ जाए, तो ये इलेक्शन ही नहीं होने दे रहे। ये आइन को तोड़ने के लिए तैयार हैं। ये चीफ जस्टिस जो जबरदस्त स्टैंड लेके बैठा हुआ है, उसके पीछे पड़े हुए हैं। मुल्क की बेहतरी के लिए नहीं, अपनी चोरी का पैसा बचाने के लिए। और मैं इसके ऊपर अभी बाद में आऊंगा कि हमने करना क्या है। लेकिन एक चीज, मैं दूसरी चीज आपको बताऊं कि आजादी कैसे आती है। आजादी जब कौम हर इंसान को कानून के सामने जब एक बराबर हो जाता है तो वो आजाद हो जाता है। जब मुझे पता है कि मेरे मुल्क की अदालतें मेरे हकूक की हिफाजत करेंगी, मेरे उससे नाइंसाफी नहीं होने देंगी, मैं आजाद हो जाता हूं। उस मुल्क के अंदर थाना कचहरी की पॉलिटिक्स नहीं होती। ये थाना कचहरी की क्या पॉलिटिक्स है? मैं ताकतवर हूं, मैं जाके अपने मुखालिफिन के खिलाफ झूठे केसेस करवा देता हूं, मैं उनको थाने में चक्कर लगवाता हूं, थाने में मारे पड़वाता हूं, उसको कोई बचाने वाला ही कोई नहीं है। मैं उनकी जमीनों पे कब्जे कर लेता हूं। आज अगर मैं गरीब आदमी हूं, मेरे ऊपर ताकतवर मेरी जमीन पे कब्जा कर ले, मैं तो 100 साल लगा लो तो मैं अपना कब्जा नहीं छुड़ा सकता। तो मैं क्या करूंगा? मैं फिर किसी ताकतवर डाकू को ढूंढूंगा जो मेरी जमीन छुड़ा सके, क्योंकि इंसाफ का निजाम तो मुझे नहीं बचाएगा।
सो जो हमारा सारा सिस्टम बन गया वो गुलामों का सिस्टम है, हम आजाद ही नहीं हैं। अगर इमरान खान के ऊपर ये 3 ताकतवर लोग, अगर वो मुझे कत्ल करने की कोशिश करते हैं और मैं उनके ऊपर एफआईआर नहीं कटवा सकता, जो मेरा हक है, मेरा हक है कि मैं एफआईआर कटवाता। मुझे पता है वो कौन लोग हैं, मुझे पता है एक वो इंटेलिजेंस ऑफिसर की उसकी वजह से कोई हमारी ना पुलिस की जुर्रत थी, किसी की जुर्रत नहीं थी कि हमारी हुकूमत होते हुए पंजाब में कि एफआईआर काटे। और उसके बाद जब वो जॉइंट इन्वेस्टिगेटिंग कमेटी ने काम करना शुरू किया, हमारी पंजाब की गवर्नमेंट होते हुए, वो इतना ताकतवर आदमी थे, इन्होंने खत्म कर दिया, इन्होंने सैबोटाज कर दिया इन्वेस्टिगेशन, क्योंकि इन्होंने पकड़े जाना था। तो जब एक एक्स प्राइम मिनिस्टर, सबसे बड़ी पार्टी का सरबरा, अगर उसको इंसाफ नहीं मिलता तो कहां बेचारे किसान, कहां बेचारे मजदूर, इन लोगों को क्या इंसाफ मिल रहा है वहां? तो फिर ये गुलाम बन जाते हैं। जब आपको इंसाफ नहीं मिलता आप गुलाम बन जाते हैं। और फर्क हमारे में और बरतानिया में क्या है? उस माशरे में जिधर इंसाफ है वहां फर्क क्या है? वहां फर्क यह है कि उधर की पुलिस कभी कोई नाजायज गैर कानूनी काम करते हुए डरती है, क्योंकि वो पकड़े जाएंगे। वहां की पुलिस अगर आपके ऊपर झूठी एफआईआर काटती है तो उनको खतरा होता है कि अगर यह साबित हो गया कि झूठी एफआईआर है, हमारे ऊपर कार्रवाई होगी। मेरे ऊपर 145 केसेस कर चुके हैं, 145 केस, 15 क्रिमिनल केस एक दिन में कर चुके हैं, 40 दहशतगर्दी के केस कर चुके हैं। कौन से महजब माशरे में पुलिस की जुर्रत होगी ये करने की? क्योंकि पुलिस को खौफ है वहां के इंसाफ के निजाम से। वो आके अदालत में पूछेंगे कि जनाब आपने ये कैसे किया? वो ये नहीं कह सकता कि मुझे ऊपर से हुक्म आया। क्या आपके पुलिस के कानून के अंदर ये आपको इजाजत देता था ये करते हुए? और अगर वो नहीं देता था उसको सजा होनी है। वहां तो ये हाल है। ये तहरीक इंसाफ के कारकुनों जरा गौर से सुने, इंसानों की तो बड़ी दूर की बात है। एक पुलिस वाले को 6 महीने की सजा हुई क्योंकि उसने, जो पुलिस के कुत्ते नहीं होते, जो वो पुलिस कुत्ते लेके फिरती है, उसने कुत्ते को, किसी ने उसको मारते देख लिया छड़ी से, उसको 6 महीने सजा हो गई। उधर ये हालात हैं, वो सिस्टम ये है, वो आजाद लोगों का सिस्टम है। यहां बेचारे लोगों को पकड़ के, हमारे कारकुनों को इन्होंने क्या किया थानों में जाके या जेलों में? हम तो पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे। क्या इस बरतानिया में या यूरोप में एक सेनेटर को, आजम स्वाति को पकड़ के तशद्दुद कोई किसी की जरूरत ही करने की? बच्चों के सामने मारना, 3 बजे सुबह उठा लिया, अगवा किया। क्या अलीमीन को जिस तरह सारी जगह के चक्कर लगा रहे हैं कोई कर सकता है किसी और महजब माशरे में? क्या इफ्तिखार गुमन मेरा सिक्योरिटी का एक्सपर्ट है और मेरी जान को खतरा है, उसको उठा के ले गए कितने दिनों से? वो उसको एफआईए उठा के ले गई है सिर्फ इसलिए कि वो मेरी सिक्योरिटी का ध्यान रख रहा था। क्या जिस तरह अरशद शरीफ को इन्होंने इस मुल्क से बाहर भजा के कत्ल किया, किसी की जुर्रत थी एक डेमोक्रेटिक, एक वो माशरा जिधर इंसाफ हो, किसी की जुर्रत ही ये करने की नहीं थी, क्योंकि वहां आजाद हैं लोग, इंसाफ की वजह से आजाद है। ये जब तक माशरे के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं आता, वो माशरा आगे नहीं बढ़ सकता। मैं फिर से ये आप सबको, तहरीक इंसाफ के लोगों, ये सब याद रखो, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो बात कही थी ये अपने ज़हनों में डाल लो कि जो माशरा कमजोर लोगों को, चोरों को तो जेल में भेजता है, लेकिन ताकतवर मुजरिमों को जेल में नहीं पकड़ सकता, सजा नहीं दे सकता, वो तबाह हो जाता है। आज जो हम अपने घुटनों पे खड़े हैं,
घुटनों पे बैठे हैं और हमारा जो इस वक्त का प्राइम मिनिस्टर कहता है, जी मैं मजबूर हूं, मैं मांगने तो नहीं आया लेकिन मैं मजबूर हूं, अपने आप को भी जलील कराता है, हम सबको जलील करवाता है। वो इसलिए कि इन सारों ने ऊपर बैठ के पहले तो मुल्क का इंसाफ का निजाम तबाह किया, क्योंकि इन्होंने किया। ये जो ऊपर बैठे हुए हैं इन्होंने क्यों किया? क्योंकि ये मुल्क से पैसा चोरी कर ही नहीं सकते थे अगर इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ होता। ये मुल्क से जो पैसा बाहर भिजवाते हैं, ये जो बड़े बड़े प्रॉपर्टीज में लंदन में ये रह रहे हैं, मेफेयर में, बेटा हाइड पार्क में, महंगे तरीन इलाकों में रह रहे हैं, अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज में, ये किधर से पैसा गया है? ये इस मुल्क से गया है। अगर इस मुल्क का निजाम, इंसाफ का निजाम काम कर रहा होता, ये कभी भी ना जाता पैसा बाहर। तो पहले खुद ही वो इंसाफ के निजाम को तबाह करते हैं, अदलिया के अंदर तकसीम करते हैं, जजेस के ऊपर पूरा प्रेशर डालते हैं, ब्लैकमेल करते हैं, खरीदने की कोशिश करते हैं ताकि इनको कोई रोके ना। एफआईए को तबाह करते हैं जिसका काम इन्वेस्टिगेशन का है, नैब को तबाह करते हैं। हर वो इदारा जो इस मुल्क में चोरी रोक सकता है पहले उसको तबाह करते हैं, फिर पैसा चोरी करके बाहर लेके जाते हैं। तो ये भी आपने कभी सुना है कि यहां बड़े बड़े साहिब इक्तदारों का पैसा बाहर पड़ा है? या बिजनेसमैन, बड़े बड़े बिजनेसमैन वो पैसा बाहर ले जाते हैं, या बड़े बड़े सारे तकरीबन टॉप सियासतदान, इनकी बाहर प्रॉपर्टीज हैं। जो प्राइम मिनिस्टर, जो प्रेसिडेंट बन चुके हो, उनका तो वो तो इस मुल्क को, उनका तो काम था इस मुल्क के अंदर बैठे, वो पैसा बाहर ले जाते हैं। शरीफ खानदान का सारा टब्बर बाहर बैठा है। वो उनके, जिन लोगों का पाकिस्तान के अंदर सिर्फ आना है पैसे बनाने के लिए, बाकी इनका सारा रिहाइश बाहर है, उनकी कैसे कमिटमेंट होगी पाकिस्तान की? और कौन सा मुल्क ये इजाजत देता है? सोचे कौन सा मुल्क ये इजाजत देता है कि आप पॉलिटिक्स पाकिस्तान में कर रहे हो और आपका सब कुछ पैसा बाहर, छुट्टियां, शॉपिंग, बिजनेसेस, प्रॉपर्टीज बाहर है? बताए ना कितने दुनिया में मुल्क, सिर्फ बनाना रिपब्लिक्स में ऐसे होता है। तो इसलिए हमारा जो जंग है वो है रूल ऑफ लॉ की। तो आप सब समझ जाएं, जो आज मैं 27वीं सालगिरह में जो आपको पैगाम देना चाहता हूं कि हमारा मुस्तकबिल इस मुल्क का अब एक ही चीज पे है कि हम सब डट के हकीकी आजादी की जदोजहद में पूरी शिरकत करें। हकीकी आजादी आती है इंसाफ से, जमहूरियत आती है इंसाफ से, खुशहाली आती है इंसाफ से। जब तक इस मुल्क में इंसाफ नहीं होगा, ना खुशहाली आएगी, ना जमहूरियत आएगी और ना आजादी आएगी। यही माफिया ऊपर बैठ के खून चूस के पैसा बाहर ले जाएगा, लोग गरीब हो जाएंगे। लोग गरीब हो रहे हैं। आप अब ये देख लें कि हमारा जो औसत आमदनी है, मैं फिर से बताता हूं, ये आप सब याद रखें ये चीज। दुनिया में 140 मुल्कों में जो सबसे नंबर 1 है इंसाफ के निजाम, जिसका सबसे बेहतर है, वो मुल्क है डेनमार्क। उसकी औसत आमदनी, ये सुन लो पाकिस्तानियों, औसत आमदनी $68,600 है। और हमारा मुल्क जिसमें अल्लाह ने इतनी नेमतें बख्शी हैं, हमारी औसत आमदनी $1,600 है। हम हैं 140 मुल्कों में से, इंसाफ के निजाम में हमारा नंबर है 129। हम 129 पे हैं। और ये अगर चोर ऊपर रह गए तो ये 140 से भी आगे निकल जाएंगे। और वो जो मुल्क ऊपर हैं, जिधर इंसाफ है वहां खुशहाली है। तो ये दोनों साथ मिले हुए हैं। आप अच्छे से अच्छा भी इकोनॉमिस्ट ले आए पाकिस्तान में, वो कभी इस मुल्क में कुछ नहीं कर सकता जब तक हम रूल ऑफ लॉ नहीं कायम करते। और आखिरी बात कि जिस दिन हमने ये कर दिया, लोग कहते हैं ना हम आके क्या करेंगे, मैं आपको आज दावे से कहता हूं कि अगर ये कोई मुल्क ठीक कर सकता है, अब स्वाय तहरीक इंसाफ के कोई नहीं कर सकता। और ये क्यों कर सकती है तहरीक इंसाफ? ये इसलिए कर सकती है कि जो 1 करोड़ ओवरसीज पाकिस्तानी
جو بیرون ملک پاکستانی باہر بیٹھے ہیں، یہ ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے. ان کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ ہم 1 کروڑ میں سے اگر 5, 6 لاکھ 10 لاکھ پاکستانیوں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے لے آئیں تو آپ یہ ذہن میں ڈال لیں کہ آپ کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ہمارے پاس اتنا بڑا اثاثہ ہے یہ. لیکن وہ سوال یہ ہے، اب یہ سوال ہے یہ، اچھا آپ میں سے کبھی بھی دبئی جائیں تو ذرا ایک کام کریں جو میں آپ کو کہتا ہوں، یہ پوچھیں. آپ دبئی جائیں اور پاکستانیوں کی دکانوں میں جائیں، کارخانوں میں جائیں، ان سے سوال پوچھیں کہ جی اچھا وہ آپ کو سب، میں یہ بھی آپ کو پیار کرتے ہیں سارے پاکستان سے، جتنے بھی آپ کو دکاندار یا سیاستدار یا سرمایہ کار ملیں گے وہ پاکستان سے پیار کرتے ہیں. لیکن آپ ان سے پوچھیں کہ دیکھیں آپ یا دبئی میں دکان کھولی ہوئی ہے یا فیکٹری لگائی ہوئی ہے، آپ یا دبئی میں لوگوں کو نوکریاں دے رہے ہیں، آپ یہاں پیسہ بنا رہے ہیں، آپ پاکستان میں کیوں نہیں بناتے؟ پاکستان میں لوگوں کو نوکریاں ملیں گی اگر آپ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں. تو وہ کیا کہیں گے آپ کو؟ وہ کہیں گے ہم پاکستان سے پیار کرتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم پاکستان میں اپنا پیسہ لگاتے ہیں تو ہمارے اوپر ہر قسم کی ہمیں رشوت دینی پڑتی ہے. ہر کوئی پیسہ مانگنے آ جاتا ہے، انسپیکٹرز آ جاتے ہیں پیسے رشوت مانگنے، وہ ٹیکس والا آ جاتا ہے، اگر ہم دیانتداری سے ٹیکس دیں وہ ٹیکس دگنا کر دیتا ہے، اور اگر ہم اس کو پیسے دے دیں رشوت تو ہم ٹیکس آدھا بھی دے دیتے ہیں. وہ دبئی میں کہے گا کہ ہم یہاں جب آتے ہیں ایک ہمارے سے وہ لائسنس فی چارج کرتے ہیں، وہ بھی ایک قسم کا ٹیکس ہے. ایک دفعہ ہم ٹیکس دے دیں، نہ ہمیں کوئی پوچھتا ہے، کوئی ہمیں تنگ نہیں کرتا، جتنا بھی ہم پیسہ بنائیں ہم بنا سکتے ہیں. ہمیں کسی قسم کی سر درد نہیں ہوتی، کوئی ہمیں آ کے رشوت نہیں مانگتا. اور یہی آپ کو ہر جگہ، ملیشیا چلے جائیں، برطانیہ چلے جائیں، کتنی دفعہ بیچارے برطانیہ میں پاکستانیوں نے آ کے پاکستان میں سرمایہ کرنے کی کوشش کی ہے. کیوں نہیں کر سکتے؟ وہ اس سسٹم میں نہیں چل سکتے کیونکہ کرپشن اتنی زیادہ ہے. کرپشن اتنی زیادہ ہے کیونکہ یہاں انصاف نہیں ہے، رول آف لا نہیں ہے، قانون کی حکمرانی نہیں ہے، تو وہ پھر چھوڑ کے باہر بھاگ جاتے ہیں. تو اتنا پاکستان کے قابل لوگ، بڑے بڑے بزنس مین ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آتے نہیں ہیں پاکستان میں کیونکہ ان کو اعتماد ہی نہیں ہے ہمارے سسٹم پہ. اور ہم کیوں نہیں سسٹم ٹھیک کر سکتے؟ کیونکہ چور اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ چور اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، سسٹم ٹھیک نہیں کرنے دیں گے کیونکہ انہوں نے اپنی چوری بچانی ہے، این آر او لینا ہے، یہ آپ کا نظام ٹھیک نہیں ہونے دیتے. اور یہ ہے پاکستان کی جنگ. جب تک ہم ان لوگوں کو شکست نہیں دیں گے اور الیکشنز میں شکست نہیں دیں گے تو یہاں کوئی تبدیلی نہیں آنے لگی، یہ ملک آگے نہیں جانے لگا. بھیک مانگ کے اور یہ قرضے لے کے گزارے کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. قرضے بڑھتے جا رہے ہیں، ملک غریب ہوتا جا رہا ہے. ملک آگے تب بڑھے گا جب اس ملک میں سرمایہ کاری ہوگی. سرمایہ کاری تب ہوگی جب ہم اس ملک کا ماحول ٹھیک کریں گے. ماحول تب ٹھیک ہوگا جب یہاں رول آف لا آئے گا یا انصاف کی حکمرانی آئے گی. جب انصاف کی حکمرانی آئے گی، جس کو انگریزی میں کہتے ہیں انیبلنگ انوائرمنٹ ہوگی، ایز آف ڈوئنگ بزنس ہوگی. سرمایہ کار یہاں پہلے، سب سے پہلے آپ کا بیرون ملک پاکستانی آئے گا. جس طرح چائنا میں پہلا بیرون ملک چائنیز آئے تھے جب انہوں نے ماحول ٹھیک کیا. ہندوستان میں بیرون ملک ہندوستانی آئے تھے. اس کے بعد دنیا کا انویسٹر آتا ہے. تو پہلے اپنے لوگ جو درد رکھتے ہیں، جو پیار کرتے ہیں پاکستان میں، جو بیرون ملک پاکستانی ہیں، ان کے لیے فضا ٹھیک کرنی ہے. وہ فضا تب ٹھیک کریں گے جب انشاءاللہ الیکشن میں جیت کے ایک مینڈیٹ سے عوام کے آئیں گے. عوام کے مینڈیٹ سے اس کے بعد ہم اس ملک کا انصاف کا نظام سب سے پہلے ٹھیک کریں گے. ساری رکاوٹیں ہٹائیں گے جو سرمایہ کاروں کے راستے میں ہیں. یہاں
पाकिस्तान में ऐसा ऐसा सरमायाकार बैठा हुआ है, वही अपना पैसा वापस लाना शुरू कर देगा, उसके पैसे को तहफ्फुज देंगे। हम उनको एक ऐसा माहौल देंगे जिधर उनको कोई तंग नहीं करेगा। जो माहौल उनको बाहर मिलता है वही पाकिस्तान में देंगे। हमारा 23 करोड़ का आबादी है। 23 करोड़ की आबादी का मतलब दुनिया से सारा सरमायाकार आएगा पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने। तो इसलिए आखिर में मैं ये आप सबको कह दूं कि हमारी 27वीं सालगिरह है। इंशाअल्लाह 28वीं सालगिरह में ये मेरा ईमान है कि आपकी इंशाअल्लाह हुकूमत आएगी और अब तक आज से 1 साल के बाद इंशाअल्लाह हमारा मुल्क इस दलदल से निकल गया होगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।